खुश नसीब है वो लोग, खुश किस्मत है वो लोग, वो मुसलमान जिन्होंने रमजान के महीने में मेहनत की, जिन्होंने रमजान के महीने में रोजे रखे, नमाज तरावी पढ़ी, सुनी सुनाई, कुरान पढ़ा, कुरान सुनाया, दरूद पढ़ा, नमाजें पढ़ी और तहज्जुद पढ़ी। बड़े खुश किस्मत और खुश नसीब है वो लोग जिनको अल्लाह पाक ने ये सआदतें अता फरमाई है। तो मेरे भाइयों, मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि अब हमारे पास कुछ लम्हे रह गए हैं। मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक हमें हर साल ही रमजान की खूब खूब इबादत करने की तौफीक नसीब फरमाए। अब जो लोग पूरा महीना रोजा नहीं रख सके, जिन्होंने इबादत ही नहीं की, उनके लिए हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उनको भी तौफीक अता फरमाए। और अभी भी कुछ ही दिन है बाकी, अगर पूरा महीना ही ना किया तो कम अज कम इसका इख्तिताम तो अच्छा कर लेना। रमजान का आगाज अच्छा नहीं किया तो कम अज कम रमजान का इख्तिताम तो अच्छा होना चाहिए ना। और हमारा दीन इस्लाम भी हमारी यही तरबियत करता है कि किसी भी काम का जो एंड है ये अच्छा होना चाहिए, ये एंड अच्छा होना चाहिए कि जब बंदे का दुनिया से जाने का वक्त आता है ना, तो इसलिए हुक्म दिया गया है कि इसको कलमा तैयबा पढ़ाओ, इसको कलमा तैयबा पढ़ाओ, इसके पास बैठ के ऊंची आवाज से कलमा पढ़ो। अब इसका दुनिया से जाने का वक्त है, अगर ये जाते जाते कलमा पढ़ लेगा, इसका एंड अच्छा हो जाएगा, इसका एंड अच्छा हो जाएगा, इसका इख्तिताम अच्छा हो जाएगा। अगर इसने सबका कलमा सुनकर जाते जाते दुनिया से कलमा पढ़ लिया, फिर हदीस में आया है जिसका आखिरी कलाम दुनिया से जाते हुए कलमा हुआ, जिसने दुनिया से जाते हुए आखिरी मर्तबा ये कहा था ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक उस बंदे को जन्नत में दाखिला अता फरमा देगा। तो एंड अच्छा होना चाहिए, इख्तिताम अच्छा होना चाहिए। मुसलमान सारी जिंदगी अब कैसी उसने गुजारी है, फिर भी हमारा दीन इस्लाम हमारी ये तरबियत करता है कि अब ये ना समझना कि एंड आ गया है, इख्तिताम आ गया है, मायूस ना हो जाना, बल्कि रमजान का एंड, रमजान का इख्तिताम तो इतना प्यारा है, जिसकी आखिरी रात आती है, अल्लाह फरमाता है मैं सारे मुसलमानों की बख्शिश फरमा देता हूं। इसका तो इख्तिताम ही बहुत प्यारा है, इसका तो एंड ही बड़ा अच्छा है। अब जितने भी दिन हमारे पास रह गए हैं, अगर पहले सुस्ती हो गई है तो मेरे भाइयों अब सुस्ती को छोड़ दें, बाजमात नमाज अदा करें, कुरान मजीद की तिलावत करें, नमाज तरावी सुने सुनाए। अल्लाह पाक ने हिम्मत अता फरमाई है, रोजे रखें आप। अब जितने भी दिन रह गए हैं रब को राजी कर ले, पता नहीं अगला साल रमजान का महीना हमें मिलता है कि नहीं मिलता, ये याद रख ले। जब गुजर जाएंगे माह 11, तेरी आमद का फिर शोर होगा, क्या मेरी जिंदगी का भरोसा, अलविदा अलविदा माही रमजान। जब ये 11 महीने गुजर जाएंगे, रमजान ने तो आना ही आना है, पता नहीं हमने रमजान में होना है कि नहीं होना। मेरी अपनी वालदा पिछले रमजान में हमारे साथ ही, इस रमजान में नहीं। कितनी आपके सामने ऐसी मिसालें मौजूद होंगी कि आपके अजीज, आपके कितने घर वाले पिछले रमजान में आपके साथ थे, इस रमजान में नहीं है। तो जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है मेरे भाइयों, कोई भरोसा नहीं है। आप जितने दिन रह गया रमजान की कदर कर लें और मेहनत करें। जिन लोगों ने मेहनत की होती है ना, जब रमजान का एंड आता है तो उनके दिलों में कुछ तमन्नाएं होती है, कुछ आरज़ुएं होती है, कुछ इल्तिजाएं होती है। जिन्होंने मेहनत की होती है वो दुआएं करते हैं रमजान के आखिरी दिनों में, या अल्लाह पूरा महीना हमने मेहनत की है, या अल्लाह हमें ये भी अता फरमा, या अल्लाह हमें ये भी अता फरमा। उनके दिलों में आरज़ुएं होती है। तो ऐसे लोगों के लिए मेरे भाइयों आज के जुम्मतुल मुबारक के खुतबे में मैं बहुत ही खूबसूरत दुआ हजरत इब्राहीम की आपको सुनाना चाहता हूँ। हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को तमीर किया। खाना काबा को बनाकर हजरत इब्राहीम ने दुआ मांगी। अल्लाह को हजरत इब्राहीम की वो दुआ इतनी पसंद आई, अल्लाह पाक ने उस दुआ को कुरान मजीद का हिस्सा बना दिया। आप खुद सोचें कि वो दुआ कितनी प्यारी दुआ होगी कि खाना काबा को तमीर किया हजरत इब्राहीम ने, तमीर करने के बाद दुआ मांगी। कैसे वो प्यारे लफ्ज होंगे, कितनी वो प्यारी आरज़ुएं होंगी, कितनी प्यारी तमन्नाएं होंगी। हजरत इब्राहीम की दुआ को अल्लाह पाक ने कुरान मजीद का हिस्सा बना दिया। अब वो दुआ क्या है सुनिए जरा। हजरत इब्राहीम ने दुआ की, रब्बना तकब्बल मिन्ना
इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिहि व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अजीजुल हकीम। ये दुआ मांगी हजरत इब्राहिम, और ये इतनी प्यारी दुआ है, इस दुआ को सीख कर हमें पता चल जाएगा कि हमने रब से दुआ कैसे करनी है, हमने रब से दुआ कैसे करनी है। हमने रमजान का पूरा महीना गुजारा है, अब आखिरी दिन दुआओं के दिन है, तमन्नाओं के दिन है, अल्लाह की बारगाह में इल्तिजाओं के दिन है। अब हमने आखिरी दिन कैसे गुजारने हैं, कौन सी दुआएं करनी है, कुरान मजीद ने हमें बेहतरीन तरीके से समझाया है, बेहतरीन तरीके से हमें कुरान मजीद ने समझाया है। पहली दुआ हजरत इब्राहिम ने की, खाना काबा तमीर किया, तमीर करने के बाद रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। या अल्लाह, ये जो खाना काबा बनाया है ना मैंने, या अल्लाह इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अब हमें सबक क्या मिला, हमें सबक क्या मिला कि हम भी जब इबादत करें, हम भी जब रोजे रखें, हम भी जब नमाज पढ़े, कोई भी नेक काम करे, तो सबसे पहली दुआ मेरे भाइयों हमारी दुआ ये होनी चाहिए कि या अल्लाह ये जो नेक काम किया है इसको कबूल फरमा ले। कबूल होगा तो फायदा होगा ना, रब रब है, वो चाहे ना कबूल फरमाए, क्या करेंगे आप। देखें कबूलियत का अंदाजा और इसकी अहमियत कितनी है, इस बात से आप लगाए मेरे भाइयों। दुआ मांगने वाले कौन है? हजरत इब्राहिम। कौन है दुआ मांगने वाले? हजरत इब्राहिम। और किस मौके पर दुआ मांगी जा रही है? खाना काबा की तमीर के वक्त। खाना काबा को तो देखने वाले की अल्लाह बख्शिश फरमा देता है, देखने वाले की रब बख्शिश फरमा देता है। अब खाना काबा को बनाना ये कितना मकबूलियत वाला काम था, इसकी तमीर करना कितना मकबूलियत वाला काम था। फिर भी अल्लाह के नबी होकर हजरत इब्राहिम ने पहली दुआ यही की, या अल्लाह ये हमारी कोशिश अपनी बारगाह में कबूल फरमा। तो मेरे भाइयों हमने रमजान का महीना गुजारा है, तो पहला सबक हमें यह मिलता है, हम अल्लाह की बारगाह में ये इल्तिजाएं करें, ये दुआएं करें, या अल्लाह जितना भी महीना रमजान का हम रोजा रख सके हैं, नमाजें पढ़ी है, कुरान मजीद की तिलावत की है, तरावियां सुनी है, सुनाई है, या अल्लाह हमारी ये कोशिश अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अमल कबूल होगा तो मेरे भाइयों फिर ही फायदा होना है, अगर अमल कबूल नहीं है तो फिर फायदा क्या होना है। और अमल कबूल होने की निशानी की है क्या है? हकीकत में तो अल्लाह जानता है कि आपका अमल कबूल हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन कुरान और हदीस में कुछ निशानियां बताई गई हैं कि उन निशानियों से बंदा पहचान लेता है कि मेरा ये नेक काम कबूल हुआ है या नहीं हुआ। एक निशानी कुरान मजीद में यह भी बताई गई है कि अगर कोई नेक काम आप करते रहे हैं, इसके कबूल होने की निशानी यही है कि वो आप सारी जिंदगी करते रहे, वो आप सारी जिंदगी करते रहे, समझ ले वो नेक काम अल्लाह ने कबूल फरमा लिया है। मसलन हम रमजान में नमाजें पढ़ते रहे, रमजान के महीने में हम नमाजें पढ़ते रहे, रोजे रखते रहे, अगर हम रमजान के बाद भी नमाजें पढ़ेंगे तो समझ ले अल्लाह ने कबूल फरमा लिया। हम रमजान के महीने के बाद भी रोजे रखते रहेंगे, समझ ले अल्लाह ने कबूल फरमा लिए। एक ये निशानी है, और एक निशानी ये है कि नेक काम किया, उसको करने के बाद और ज्यादा नेक काम करने का दिल करे। कभी कोई नेकी करो, कभी कोई नेकी करो, कभी कोई नेकी करो। उलमा कहते हैं ये जो चीज है ये भी इस बात की निशानी है कि अल्लाह पाक ने आपके नेक अमल को कबूल फरमा लिया है। तो अमल का कबूल होना मेरे भाइयों ये बहुत ही बड़ी सादत वाली बात है। बड़ी बड़ी 7-7 साल इबादत की है, लोगों ने रद्द कर दी गई, नहीं कबूल की गई। पहली बात यह है कि हम जो नेक काम कर रहे हैं, हजरत इब्राहिम की दुआ से हमें यह सबक मिल रहा है कि खाना काबा को तमीर करके जो वो दुआ मांग रहे हैं, पहली दुआ या अल्लाह हमारी ये कोशिश कबूल फरमा, ये बड़ी अहम दुआ है। तो हमें चाहिए कि रमजान के आखिरी लम्हात है, इन लम्हात में हम ये दुआ लाजमी करें, या अल्लाह जितना महीना भी इबादत की है इसको कबूल फरमा ले। अगली दुआ रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका। अगली दुआ हजरत इब्राहिम ने खाना काबा को तमीर करके ये की, या अल्लाह
خانہ کعبہ تو تعمیر کر لیا ہے، اس بابرکت موقع پر یا اللہ میں یہ دعا کرتا ہوں ساری زندگی ہمیں اپنا فرما بردار بنا، ساری زندگی۔ حالانکہ حضرت ابراہیم اللہ کے نبی ہے اور ساری زندگی فرما برداری کی ہے اللہ کی، اللہ کے حکم پر اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، اپنے وطن کو چھوڑ دیا۔ حضرت ابراہیم جو ہے اپنے بیوی بچوں کو جنگل میں چھوڑ کے آگے اللہ کے حکم پر، اور اللہ کے حکم پر اپنے چاند جیسے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لٹا دیا، آگ میں کود گئے اللہ کے حکم پر، ساری زندگی فرما برداری میں گزاری۔ اب بڑھاپا آ گیا تھا، خانہ کعبہ تعمیر کیا، یہ دعا نہیں کی یا اللہ تھک گیا ہوں آرام کی اجازت عطا فرما دے، نہیں میرے بھائیوں، پھر بھی ایک ہی دعا ہے، خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، ساری زندگی اللہ کی فرما برداری کی، پھر دعا کیا کر رہے ہیں؟ یا اللہ ہمیشہ اپنی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ کتنی پیاری دعا ہے میرے بھائیوں، کتنی پیاری دعا ہے۔ رمضان مبارک کے ان آخری لمحات میں ہمیں چاہیے اس دعا سے سبق لیتے ہوئے ہم بھی یہ دعا اپنی دعا میں شامل کر لیں۔ استقامت کی دعا ہے نا، دعا کرے یا اللہ جس طرح رمضان کے مہینے میں ہمیں روزے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائی ہے، نمازیں پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائی ہے، یا اللہ جس طرح رمضان کے مہینے میں اپنی فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے، یا اللہ ہمیں سارا سال ہی، یا اللہ ہمیں ساری زندگی اپنے فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ تو یہ دعا کرنی چاہیے میرے بھائیو۔ استقامت جو ہے بہت بڑی چیز ہے، یہ نہیں کہ ایک مہینہ نیکیاں کی، ایک مہینے کے بعد نیکیوں کی چھٹی، ادھر سے رمضان گیا ادھر سے ہم گئے، نہیں میرے بھائیو، ہمارا دین اسلام ہماری یہ تربیت کرتا ہے کہ رمضان میں آپ نے نیکیاں کی ہیں، اب استقامت کے ساتھ لگے رہے، استقامت کے ساتھ، اب ناغہ نہیں ہونا چاہیے۔ رمضان میں نماز پڑھنے کی روٹین بن گئی ہے تو پھر نماز پڑھتے ہی رہے، رمضان کے مہینے میں قرآن پڑھنے کی روٹین بن گئی ہے، اب قرآن پڑھتے ہی رہے، ناغہ نہیں ہونا چاہیے، روزانہ مسجد میں آتے رہے جیسے رمضان کے مہینے میں آتے رہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں جو کبھی کبھی آتا ہے نا اس کو اتنا فائدہ نہیں ہوتا، جو کبھی کبھی آتا ہے اس کو اتنا فائدہ نہیں ہوتا، جو روزانہ اللہ کی بارگاہ میں حاضری دیتا ہے نا اس کو بڑا کچھ مل جاتا ہے۔ تو کبھی کبھی والا حساب نہیں ہونا چاہیے میرے بھائیوں، روزانہ ہی اللہ کی بارگاہ میں حاضری دے، روزانہ نماز پڑھنی ہے، جس طرح رمضان کے مہینے میں نماز پڑھتے رہے ایسے بعد میں بھی نماز پڑھتے رہے، بعد میں بھی یہ وہی مسجد ہے، وہی محلہ ہے، وہی گلی ہے، وہ باہر سے تو لوگ آتے نہیں ہیں، اسی گلی محلے کے لوگ ہیں۔ جس طرح رمضان میں یہ مسجد نیچے سے بھی فل ہے اوپر سے بھی فل ہے، جمعے والے دن باہر بھی ہمیں صفیں بچھانے پڑتی ہیں، تو میرے بھائیوں رمضان کے بعد بھی یہی بات ہو تو کیا بات ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بڑی کمال کی دعا ہے حضرت ابراہیم نے مانگی ہے، یا اللہ ہمیشہ ہمیشہ اپنی فرما برداری کرنے والا بنا۔ آگے فرمایا وَذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، یا اللہ پہلے اپنے لیے دعا مانگی کہ مجھے فرما برداری کرنے والا بنا، پھر اپنی اولاد کے لیے یا اللہ میری اولاد کو بھی اپنی اطاعت و فرما برداری کرنے والا بنا۔ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا حضرت ابراہیم نے، اور خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد دعا کس کے لیے ہو رہی ہے؟ اپنی اولاد کے لیے۔ کس کے لیے دعا مانگ رہے ہیں؟ اپنی اولاد کے لیے۔ میرے بھائیوں ہمیں سبق مل رہا ہے، اور نبی پاک کے غلاموں قرآن مجید کی اس آیت سے ہمیں یہ سبق مل رہا ہے، حضرت ابراہیم کے اس طرز زندگی سے ہمیں یہ سبق مل رہا ہے کہ ہم بھی اپنی دعاؤں میں اپنی اولاد کو یاد رکھیں، اپنی دعاؤں میں اپنی اولاد کو یاد رکھیں۔ یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے، سب سے بڑا۔ آج ماں باپ پریشان ہیں اپنی اولاد کی وجہ سے، کبھی کسی بابے کے پاس، کبھی کسی بابے کے پاس، کبھی کسی سے تویز لینے جاتے ہیں۔ سب سے بڑا تویز، سب سے بڑا تویز جمعۃ الوداع کے موقع پر میرے بھائیوں آپ کو میں دے رہا ہوں، یہ سب سے بڑا تویز ہے۔ سارے کام چھوڑ دے، اپنی اولاد کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرنا شروع کر دے۔ ماں باپ کی دعا، علماء کہتے ہیں ماں باپ کی دعا اولاد کے لیے ایسے ہی قبول ہے جیسے نبی کی دعا اللہ امتی کے لیے قبول فرما لیتا ہے۔ اتنی مقبولیت ہے ماں باپ کی دعا کی میرے بھائی۔ یہی تو وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے دعا کی اپنی اولاد کے لیے۔ آج معذرت کے ساتھ ہم نے اپنی اولاد کے لیے دعاؤں کو کرنا چھوڑ دیا ہے۔ آج بس وہ ہیلو ہائے بابا دادا، آپ کو پتہ ہے یہی سے کلچر آ گیا ہے۔ پہلے ماں باپ ہوتے تھے جا بیٹا اللہ تیری خیر کرے، جا بیٹا اللہ تیری خیر کرے، بیٹا کام پہ جانے لگا ہے
माँ बाप के हाथ चूमता था, माँ कहती थी बेटा जा अल्लाह तेरी खैर फरमाए, बाप कहता था बेटा अल्लाह तेरी खैर फरमाए, फिर रब भी खैर ही फरमाता था। आज हाय हाय बाबा टाटा का कल्चर आ गया है, जिसकी वजह से औलाद नाफरमान होती जा रही है। माँ बाप ने दुआएं करना छोड़ दी है। माँ बाप जब दुआएं करेंगे ना, बड़े बड़े उलमा मेरे भाइयों ऐसे हैं, सिर्फ माँ बाप की दुआओं की वजह से उनकी जिंदगी बदल गई है। हजरत इमाम बुखारी को सारे जानते हैं, कुरान मजीद के बाद हदीस की किताबों में सबसे अफजल तरीन किताब बुखारी शरीफ है, इमाम बुखारी ने लिखी है। इमाम बुखारी की आंखें नहीं थी बचपन में, इमाम बुखारी की आंखें बचपन में नहीं थी। ये मदरसे पढ़ने जाते थे, मदरसे के बच्चे इनको बड़ा तंग करते थे, इनके सामने से इनका खाना उठा लेते थे, ये परेशान थे, रोते थे, मदरसे में बैठ के भूखे रहते थे। दीन पढ़ने का इनको बड़ा शौक था इमाम बुखारी को। एक दिन घर आए, अपनी माँ को रो रो कर इन्होंने माजरा सुनाया, कहने लगे अम्मी जान मेरी आंखें नहीं है, मैं नबीना हूं, अब होता क्या है कि सारे बच्चे मुझे तंग करते हैं, रोजाना मेरा खाना खा जाते हैं, मैं मदरसे में भूख से तड़पता रहता हूं। इमाम बुखारी की वालदा, वो भी अल्लाह की वलिया थी, उनसे अपने बेटे का ये दुख देखा ना गया। रात का वक्त हुआ, तहज्जुद का वक्त हुआ, मुसल्ला बिछा लिया और अल्लाह की बारगाह में दुआएं करना शुरू कर दी, या अल्लाह मेरे बेटे को आंखें अता फरमा। सारे बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। इमाम बुखारी की वालदा ने दुआएं की, या अल्लाह मेरे बेटे को आंखें अता फरमा। जब सुबह हुई, बेटा रात को सोया हुआ था, जब सुबह हुई आंखें खोली तो बेटा सब कुछ देख रहा था। मेरे भाइयों गोद मां दी दरसगाह पहली, इथों जिंदगी दा नस्बुल ऐन बंदा, ऐथो दाता खाजा फरीद बन के दुखी दिलों के वास्ते चैन बंदा। तो माँ बाप जो है जब ये दुआ करेंगे औलाद के लिए, तो औलाद की बड़ी मुश्किलें दूर हो जाएंगी, औलाद की बड़ी मुसीबतें दूर हो जाएंगी। मैं तो कहता हूं सरकार के कुछ सहाबा का अंदाज ये था, रोजाना 2 नफल पढ़ते थे। कितने नफल पढ़ते थे? 2 नफल। फर्ज इबादत तो करनी ही करनी है, 2 नफल पढ़ने सरकार के सहाबा ने। दुआ क्या करनी? या अल्लाह ये 2 नफल पढ़े हैं, या अल्लाह इनकी बरकत से मेरी औलाद को मेरा फरमा बरदार बना। कितना बड़ा वजीफा है मेरे भाइयों, कितना बड़ा वजीफा, इससे बड़ा तवीज क्या है यार। माँ बाप हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआ करे तो कैसे हो सकता है दुआ कबूल ना हो? सरकार ने फरमा दिया है, हमारा दीन इस्लाम हमारी ये तरबियत करता है कि जब माँ बाप दुआ करते हैं औलाद के लिए तो अल्लाह कबूल फरमा लेता है। हजरत मेरे एक उस्ताद साहब है, बहुत बड़े आलिम दीन है, बहुत बड़े आलिम दीन, पाकिस्तान के समझ ले के बहुत बड़े आलिम दीन है। हमें वो पढ़ा रहे थे, कहते हैं कि मैं मदरसे में पढ़ने किस तरह आया, अपना वाकया सुनाया। कहते हैं मैं मदरसे में किस तरह पढ़ने आया, मैं बड़ा शरारती था, घर में गांव में रहता था अटक में। वो कहते हैं कि 4वीं क्लास में भी मैं पढ़ रहा था, मैंने अपनी दादी को बड़ा तंग किया। किसको तंग किया? दादी को। कहते मैं छोटा सा बच्चा था, शरारतें कर रहा था, मैंने अपनी दादी को तंग किया तो मेरी दादी ने गुस्से में आकर दुआ की, जाओ अल्लाह तेन बड़ा आलिम दीन बनावे। जरा बुलंद आवाज से कहे सुभान अल्लाह। पहले की जो माएँ होती थी उनकी दुआएं भी कितनी प्यारी होती। आज माँ गुस्से में आती है, कहती तेरा बेड़ा गर्क हो। अब देखिए फिर बेड़ा गर्क ही होना है औलाद का। लोग कहते नहीं जी वो दिल से नहीं कहती। मेरे भाइयों बात दफा मुंह से निकली हुई बात भी अल्लाह पूरी फरमा लेता है। तो पहले की माओ का अंदाज क्या होता था, पहले के बुजुर्गों का अंदाज क्या होता था, गुस्से में भी आ गए है ना औलाद को दुआ ही देनी। अब दुआ गुस्से में आ गई है तो दुआ क्या दिया जाए, अल्लाह तुझे बड़ा आलिम दीन बनाए। वो कहते हैं बस वो वक्त गया, उन्होंने दुआ दी, 5वीं क्लास पढ़ी, मतलब आ गया, मदरसे में दाखिल हो गया। इस वक्त आपके सामने इतने बड़े आलिम दीन, आगे उनके हजारों शागिर्द थे, हजारों शागिर्द हैं। तो माँ बाप की दुआ, बाप कह दे मेरे भाइयों, मैं आपके सामने मौजूद हूं, मेरी दादी दुआएं किया करती थी। कौन दुआ करती थी? मेरे वालिद साहब ने मुझे बताया, जब मैंने पहली मर्तबा कुरान मजीद सुनाया ना, मुसल्ला सुनाया, तरावियां पढ़ाई मस्जिद कुबा में, तो मैं घर गया तो मेरे वालिद साहब ने मुझे बताया कि मेरी माँ रो रो कर दुआएं करती थी, या अल्लाह ये किन के बेटे हैं जो मस्जिदों में कुरान सुनाते हैं, या अल्लाह ये किन के बेटे हैं जो मस्जिदों में अजानें देते हैं। तो मेरे वालिद साहब मुझे कह रहे थे कि आज तुम्हारी दादी की दुआओं को अल्लाह ने कबूल फरमा लिया। तो आप दुआ मांगे मेरे भाइयों, माँ बाप दुआ मांगे, नानी नाना दुआ मांगे, दादी दादा दुआ मांगे, दुआएं करे। ये दुआ करना ऐसा वजीफा है,
ایسا وظیفہ ہے، یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے اور سب سے بڑا تویز ہے اولاد کے لیے۔ دیکھیں روزانہ باپ دعائیں مانگے، یا اللہ میرے بیٹے کو فرما بردار بنا دے، یا اللہ میری اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ جس دن دعا قبول ہوگی میرے بھائیوں، آپ کو سکون ہو جائے گا، آپ کو سکون ہو جائے گا۔ ایک بندے کے پاس لاکھوں کروڑ روپیہ بھی ہے، میں آپ کو بتا دوں، اربوں کے مالک ہے، ہمارے پاس آتے ہیں، ہمارا کوئی سسٹم ہی ایسا ہے، مسجد ہے پھر مدرسہ ہے، اربوں پتی بچے، ان کے بچے ہمارے پاس مدرسوں میں پڑھتے ہیں، آتے ہیں، جن کے بچے ان کو ستاتے ہیں نا، وہ پریشان ہی رہتے ہیں۔ اربوں روپیہ ہونے کے باوجود ماں باپ پریشان، لاکھوں روپیہ ہونے کے باوجود ماں باپ پریشان۔ قاری صاحب دعا کرو یار یہ میرا بیٹا نیک ہو جائے، ہاتھ جوڑتے ہیں، دعائیں کریں جی، آپ ہمیں کہتے ہیں دعائیں کریں، لیکن اگر ماں باپ اولاد اگر نیک ہو، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو سمجھ لیں آپ سب سے امیر ہے۔ اولاد اگر فرما بردار ہے، اولاد اگر ماں باپ کی خدمت کرنے والی ہے، اس سے کوئی بڑی دولت نہیں ہے دنیا میں میرے بھائیوں۔ تو حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، خانہ کعبہ کو تعمیر کر کے دعا کی، اور ہمیں یہ سبق دیا کہ خود نیک ہونا کافی نہیں ہے، بلکہ اپنی اولاد کے لیے بھی دعائیں مانگو، اللہ ان کو بھی نیک بنا دے، اللہ ان کو بھی نیک بنا دے۔ آگے دعا کی وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، حضرت ابراہیم نے دعا کی، یا اللہ ہمیں اسلامی عبادات کرنے کا طریقہ سکھا، یہ دعا مانگی۔ پھر آگے فرمایا ربنا وَبَعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ، اس آیت کے اندر حضرت ابراہیم نے بہت ہی پیاری دعا مانگی میرے بھائیوں۔ کیا دعا تھی؟ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا حضرت ابراہیم نے، تعمیر کرنے کے بعد دعا مانگی، یا اللہ میں نے خانہ کعبہ کو بنا دیا ہے، اب اس میں انہی لوگوں میں سے اپنا رسول بھیج دے، اپنا رسول بھیج دے جو آئے آ کر لوگوں کو قرآن کی آیتیں پڑھ کے سنائے، لوگوں کو خوب پاک اور ستھرا فرمائے۔ دیکھیں اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری طور پہ موجود نہیں تھے۔ خانہ کعبہ بنانے کے بعد حضرت ابراہیم اپنے پوتے کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں، ان کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ جب وہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں میرے بھائیوں، تو ہمیں بھی اپنے آقا سے محبت کا اظہار کرنا چاہیے، ہمیں بھی اپنے آقا سے پیار کرنا چاہیے۔ درود پڑھے، نماز پڑھے، قرآن پڑھے، درود پڑھتے رہیں گے نا سرکار سے پیار ہو جائے گا، یہ یاد رکھ لیں۔ درود پڑھتے رہے، اپنی اولاد کی ڈیوٹی لگا دے، بیٹا آپ نے روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، آپ نے 500 مرتبہ پڑھنا ہے، اپنے بچوں کی ڈیوٹی لگائیں، اور رات کو پھر پوچھیں بھی ان سے، یہ نہیں کہ ڈیوٹی لگا کے بس بھول گئے، روزانہ پوچھیں، ہاں جی آج آپ نے کتنی نمازیں پڑھی ہیں، آپ بتائیں آپ نے کتنی مرتبہ درود پاک پڑھا ہے۔ جب ماں باپ اپنی اولاد سے پوچھتے رہیں گے، اچھا بیٹا جب درود پڑھتا رہے گا بیٹا عاشق رسول بن جائے گا، بیٹا کیا بن جائے گا؟ میری آنے والی نسلیں تیرے عشق میں ہی مچلے، انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والا۔ بیٹا درود پڑھتا رہے گا، ماں باپ نے درود پڑھنے پہ لگا دیا، اب بیٹا درود پڑھ رہا ہے، اللہ نے اس کو عاشق رسول بنا دیا۔ جب وہ عاشق رسول بن گیا، وہ ماں باپ کو گالیاں دے گا، وہ ماں باپ کو ستائے گا، کیا وہ ماں باپ کو تکلیف دے گا؟ نہیں نہیں میرے بھائیوں، اس کو پتہ ہے کہ اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے۔ اور یہ بہت ہی بڑی بات ہے، میں پھر وہی بات کروں گا کہ سب سے بہترین تحفہ اگر آپ اپنی اولاد کو دینا چاہتے ہیں، وہ اچھا کاروبار نہیں ہے، وہ اچھا بزنس نہیں ہے، وہ اچھا گھر نہیں ہے، وہ اچھی گاڑی نہیں ہے، کیونکہ اس کا فائدہ صرف دنیا میں ہونا ہے۔ سب سے اچھا تحفہ کیا ہے اولاد کے لیے؟ اچھی تربیت، دینی تربیت۔ اپنے بچوں کو دین سکھائے، ان کو بتائے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کھاتے تھے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایسے پیتے تھے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سوتے تھے، ایسے چلتے تھے، سرکار کی ادائیں بتائے اپنی اولاد کو۔ میرے بھائیوں آپ اپنی اولاد کو دین سکھا دیں، کیا سکھا دیں؟ سارے بولے کیا سکھا دیں؟ آپ اپنی اولاد کو دین سکھا دیں، باقی سب کچھ آپ کی اولاد کو دین سکھا دے گا۔ جس کو سمجھ آئی ہے وہ زور سے کہ سبحان اللہ، ہو گئے لگا کر کے سبحان اللہ۔ چھوڑ دے ساری ٹینشنیں، ساری فکریں چھوڑ دے اولاد کی۔ آپ اپنی اولاد کو کیا سکھائے؟ دین سکھا دے۔ کیا سکھا دے؟ دین سب کچھ ان کو سکھا دے گا کہ اب زندگی کیسے گزارنی ہے، گلی میں کیسے رہنا ہے، گھر میں کیسے رہنا ہے، کاروبار کیسے کرنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، ماں باپ کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا ہے، سب کچھ ان کو دین سکھا دے گا۔
آپ نے بس اتنا کام کرنا ہے, اپنی اولاد کو دین سکھانا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک